जनाब स्पीकर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं पार्टी को। हम लोग 3 रिट्स करेंगे कोर्ट्स में कि नंबर 1, जो सीसीटीवी फुटेज है, चाहे वो कोर्ट कमांडर हाउस हो, चाहे वो किसी भी इंस्टॉलेशन पे हो, वो सीसीटीवी फुटेज सामने आनी चाहिए 9 मई 2023 की। नंबर 1, के खिलाफ तशद्दुद किया गया, जिसके खिलाफ ये सारा ऑपरेशन किया गया, विक्टिम्स हम लोग हैं। यहां पे तो ब्लेम द विक्टिम की बात आ जाती है। सेक्रेटरी इंटीरियर को बुलाया गया और उससे पूछा गया, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में सीसीटीवी कैमरास गायब हो गए, उससे पूछा गया, एविडेंस मुख्तलिफ जगहों का गायब हो गया। सेक्रेटरी इंटीरियर कहता है मुझे तो पता ही नहीं। जनाब स्पीकर, ये एविडेंसेस कौन उठा के लेके जा रहा है? सेपरेशन ऑफ एविडेंस, जो आपका सबूत गायब करना, ये तो कानून की खिलाफ वर्जी है और जुर्म है, और ये पीपीसी के तहत ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस है, और इसके खिलाफ उन अशखास के ऊपर ट्रायल होता है और वो जेल में जाते हैं। यहां पे मैं ये भी कहता चलूं जनाब स्पीकर, ब्लैक डेज के बारे में बात आती है। अभी आप तारीख का जरा मुताला कर लें। 11 मार्च 1971, इस दिन उस वक्त के सदर जनाब जनरल याहिया साहब जाके मिले शेख मुजीबुर रहमान साहब से। नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास जारी है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कौमी असम्बली में इजहार ख्याल कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पीपी नून लीग के साथ हुकूमत में है भी और नहीं भी। आइन में रियासत की तारीफ कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली और इसके साथ साथ कौमी टाउन कमेटी शामिल है। उसका फिर उस सानिया का फिर जो एंड रिजल्ट है वो 16 दिसंबर 1971 का है, जिस वक्त मुल्क 2 लाख हुआ, ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ। जो आपका जनाब स्पीकर जो ब्लैक डे है, तो ब्लैक डेज मुल्क की तारीख में ये ब्लैक डेज हैं। यहां पे जनाब स्पीकर, मैं यहां पे ये भी वाजे कर दूं कि वो फैसला जनरल याहिया साहब के वाहिद उसका था, इसमें पाकिस्तान आर्मी इन्वॉल्व नहीं थी, फर्द वाहिद का डिसीजन था। और इसी तरह लंदन प्लान में पाकिस्तान आर्मी मुलवस नहीं थी, एक फर्द वाहिद का डिसीजन था। जनाब स्पीकर, बारहा बार मेरे वजीर आजम इमरान खान साहब ने एक बात कही है और हम सब ये बात डिमांड करते हैं कि कमिश्नर रावलपिंडी जनाब लियाकत चट्टा जो हैं वो सीन से किधर गायब हो गए? उन्होंने तो सनसनीखेज इंकशाफात किए 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के हवाले से। उन्होंने क्लियर कट बताया कौम को कि किस तरह रात को दिन में और दिन को रात में तब्दील किया गया। आपका फॉर्म 47 के जरिए 70 और 80 हजार की लीड्स के लोगों को 24 घंटे के अंदर अंदर तब्दील किया गया, स्टफिंग्स की गई, टेक्निकली उनको उड़ाया गया। जनाब स्पीकर, अंग्रेजी में कहते हैं दिस इज इंडीड अ शेमफुल एक्ट। इसकी तारीख में इस तरह की मिसाल नहीं मिलती। और उसके बाद उन्हीं कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा को गायब किया जाता है। 4-5 दिन वो कहीं पे चिल्ला काटते हैं, हिमालय या हिंदू कुश की पहाड़ियों की चोटी पे, शायद केटू की चोटी में गए होंगे, सर्दियों का मौसम था। 4 दिन केटू की चोटी पे वो या नंगा पर्वत की चोटी पे वो चिल्ला काट के जिस वक्त वापस आए तो माशाल्लाह उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका था। ये एक अलमिया है जनाब स्पीकर, जो हमारी तारीख का एक बहुत बड़ा स्याह बाब है। जनाब स्पीकर, रावलपिंडी कमिश्नर लियाकत चट्टा को फिलफोर एक कमीशन के सामने बुलाया जाए, एक इंडिपेंडेंट कमीशन
آپ کے 8 فروری کے الیکشن کے اوپر جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے یہاں پہ 94 نہیں انشاءاللہ تعالیٰ 180 ممبران پاکستان تحریک انصاف کے ہوں گے۔ جناب اسپیکر، میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے انسٹرکشنز دی ہیں پارٹی کو۔ ہم لوگ 3 ریٹس کریں گے کورٹس میں کہ نمبر 1 جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، چاہے وہ کور کمانڈر ہاؤس ہو چاہے وہ کسی بھی انسٹالیشن پہ ہو، وہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آنی چاہیے 9 مئی 2023 کی، نمبر 1۔ اور جناب اسپیکر، اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج آپ کی 18 مارچ 2023 کو جوڈیشل کمپلیکس کی بھی سی سی ٹی وی فوٹیج آج غائب ہے، اس دن کی غائب ہے، اور وہ بھی پورا آنکھوں دیکھا حال میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہاں پہ جناب اسپیکر 9 مئی کو شہادتیں یا کسی کی ہوئیں، وہ ہمارے نوجوانوں پہ گولیاں برسیں اور وہ شہید ہوئے، اور ان کے نام ایک بار پھر میں نے پہلے بھی اس ہاؤس کے سامنے پیش کیے، میں پھر پڑھ کے سناتا ہوں۔ یہاں پہ مرزا نادر شہزاد، بلاول شنواری، سیف اللہ، محمد راشد، عبداللہ وزیر، زاہد اللہ، رضوان احمد، جاوید اکاخیل، سکندر، ابرار احمد، عمر عزیز، عبد القدیر، ابراہیم، جاوید گل، ذاکر، یہ وہ 15 نوجوانان ہیں جناب اسپیکر جو اس دنیا میں نہیں رہے۔ یہ وہ 15 نوجوانان ہیں جن کا گھر جو ہے وہ اجڑ گیا ہے۔ میرے یہاں پہ فاضل دوست جنید اکبر خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی حلقوں میں ملکنڈ کے ایریاز میں وہاں پہ پیراپلیجک لوگ موجود ہیں جن کی ریڑھ کی ہڈی میں گولی لگی جناب اسپیکر، آج وہ چل پھر نہیں سکتے، میری خود ان سے بات ہوئی تھی۔ یہ وہ ہولناک واقعے ہیں جن کا ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں، تو لہٰذا جناب اسپیکر ہم لوگ پھر بات کرتے ہیں کہ بلیم دا وکٹم، جس پہ تشدد کیا گیا اسی کو آپ قصوروار ٹھہرا رہے ہیں۔ یہ کون سی دنیا کا حساب ہے؟ یہ کون سا انصاف ہے؟ جناب اسپیکر، میں یہاں پہ اس ہاؤس کی توجہ ایک بڑے اہم فیکٹ پہ بھی لانا چاہتا ہوں کہ کیئر ٹیکر وزیر اعظم جناب کاکڑ صاحب، انہوں نے فارم 47 کے بارے میں اور 8 فروری کے الیکشن کے بارے میں، اسی ہاؤس کے ممبر ہیں حنیف عباسی صاحب، ان کے ساتھ ان کی کوئی مکالمہ چل رہا تھا، وہاں پہ انہوں نے کہا ویٹ سکینڈل کے حوالے سے، وہاں پہ بھی گندم کا جو سکینڈل بنا ہوا ہے، سکیم بنا ہوا ہے، اس کے اوپر بھی روشنی ڈالوں گا۔ تو اس مکالمے میں انہوں نے کہا کیئر ٹیکر وزیر اعظم جن کے سامنے ساری چیزیں موجود تھیں، جو برسر اقتدار تھے 8 فروری کو، انہوں نے کہا مجھے مجبور نہ کریں یا میرا نام آپ ملوث کریں گے، یعنی کہ ان کا اپنا نام مسلم لیگ نون والے ویٹ سکینڈل یا سکیم میں، انہوں نے کہا پھر میں مسلم لیگ نون کا فارم 47 کا کٹا چٹا جو ہے وہ چھوڑ سامنے لے آؤں گا پوری دنیا کے۔ سو یہ وہ حقائق ہیں جب خود ایک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی زبان سے یہ چیز آتی ہے، اور یہ کوئی چھپی ڈھکی چیز نہیں ہے، یہ سامنے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر، یہ جتنے واقعات ہیں میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، چاہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو، چاہے وہ یہ اٹیکس ہوں وزیر اعظم عمران خان صاحب پہ، قاتلانہ اٹیکس ہوں، یہ سب کے سب لندن پلان کا حصہ تھے جناب اسپیکر۔ جناب اسپیکر، میں یہاں پہ پھر آپ کی اور ہاؤس کی یاد ذرا تازہ کرنا چاہتا ہوں کہ 16 مارچ 2023 جس وقت وزیر اعظم عمران خان صاحب کے گھر پہ ایس ایس پی آپریشنز شہزاد بخاری جو ہیں وہ وارنٹ لے کے آتے ہیں، میں بھی وہاں پہ موجود تھا اتفاق سے، اور جناب زین قریشی صاحب کے محترم والد صاحب مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب بھی، ہم لوگ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ڈرائنگ روم میں کھڑے تھے۔ ہمیں معلوم ہوا کہ جناب
पुलिस वहां पे आई है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने कहा मैं जाके अपना बैग उठा के लाता हूं कि ये मुझे अरेस्ट करने जा रहे हैं और मैं जा रहा हूं। क्लैरिटी ऑफ थॉट। आए बाएं से इन्होंने कहा मैं बैग उठाता हूं आता हूं। इस इतने में मखदूम साहब और मैं हम लोग बाहर गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहां पे हम लोग आगे गए एसएसपी ऑपरेशंस शहजाद बुखारी से बात करने के लिए। वो शख्स के बात नहीं कर रहा था। उन्होंने कहा जी मैं यहां से आगे नहीं आऊंगा, आप इमरान खान साहब को बाहर भेजें। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है जनाब स्पीकर। हम लोग अंदर गए, टीयर गैस का सीधा उनकी लॉन में, बगैर किसी प्रोवोकेशन के, बगैर किसी वजह के, कोई बदअमनी नहीं थी। वजह यह थी जनाब स्पीकर कि वो प्लान था वजीर आजम इमरान खान साहब को अबडक्ट करने का, उनको यरगमाल बनाना या उनको वहां से किडनैप करने का। अबडक्शन प्लान था सारे का सारा। उसके बाद जनाब स्पीकर वजीर आजम इमरान खान साहब के घर में अगले दिनों में पुलिस अंदर आती है। वजीर आजम साहब घर में नहीं है, वो जेल में है, और उनके घर में उनके बेडरूम का दरवाजा तोड़ती है। उनकी बापर्दा एहलिया जो है वहां पे है, और उन्होंने जो तोड़ फोड़ की वहां पे, वो प्रेस में आपको याद होगा वो फोटोग्राफ्स, उनके बच्चों के फोटोग्राफ्स। जो चीज इंसान को जो यादें होती हैं जनाब स्पीकर, फोटोग्राफ्स वो चीज होती है। ये मटीरियलिस्टिक चीजें कोई मानी नहीं रखती। वो यादें जो होती हैं औलाद की, फैमिली की, वो सबसे अहम होती हैं। सारा कुछ तोड़ फोड़ हो गया, चोरी कर ली पुलिस ने। पंजाब पुलिस तो इस वक्त जनाब स्पीकर जो इस वक्त का आईजी है, जिसको मैं टाउट कहता हूं मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट का, उसका एक ही काम है, सबसे इनडिसिप्लिन्ड फोर्स आज